पंजाब में जो इस वक्त सियासी खिचड़ी पक रही है, जो वहाँ की गंभीर गुंजलक सूरत हाल है, जिसका हल फ़िलहाल कोई नज़र नहीं आता, जिसकी अभी हमने आपको आंखों देखा हाल और इस वक्त की सूरत हाल दिखाई, इसका मज़ीद तज्ज़िया हासिल करते हैं और आगे क्या होने वाला है, इसके लिए हमने दावत दी है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के नामवर सीनियर सहाफ़ी एडिटर, हमारा नामवर प्रोग्राम है नुक्ता नज़र, उसके मैं होस्ट करते हैं मोहतरम मुजीबुर रहमान शामी हमारे साथ मौजूद हैं। शामी साहब, हफ्ते की सूरत हाल हमने देखी, कल की देखी, आज भी जो हमने देखा, बज़ाहिर ऐसा नहीं लग रहा कि काफ लीग PTI जो गुज़िश्ता हुकूमत के जो एहलकार हैं, जो उनकी पूरी क़ुव्वत है, वो हथियार डाल रही है कहीं, और ये सूरत हाल बज़ाहिर तो मज़ीद गुंजलिक, मज़ीद गंभीर होती नज़र आ रही है कल और आने वाले दिनों में। कामरान खान साहब, बहुत शुक्रिया। देखें, पहले भी हालात को संभाला दिया था लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के फ़ैसले ने, और उसके ख़िलाफ़ जब अपील की गई इंटर कोर्ट तो उसे भी मुस्तरद कर दिया गया और डिप्टी स्पीकर को कहा गया कि वो इजलास बुलाएं, उसे कंडक्ट करें और ये जो तहरीक एतमाद की और कायदे ऐवान के इंतखाब की, इसको सिरे चढ़ाएं। तो तमाम तर मुश्किलात के बावजूद, झगड़े के बावजूद, बदमज़गी के बावजूद वो इंतखाब अमल में आ गया और हमज़ा शहबाज कायदे ऐवान मुंतखब हो चुके हैं। 197 अरकान ने उनको वोट दिया है। तो अब ये बात तो तय हो गई कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून की अक्सरियत है हाउस के अंदर, और PTI शामी साहब, ये बात तो शायद इसमें कोई इब्हाम नहीं है कि मुस्लिम लीग नून की और उनके इत्तेहादियों की अक्सरियत है इस हाउस में, जो कि तमाम क़राइन इसको साबित करते हैं, लेकिन वो अमल जिसके ज़रिए बाकायदा ये साबित हुआ हफ्ते की शब, उस पर बहरहाल और उसका अंदाज़ और उसका तरीक़ाकार और उसकी मुकम्मल आइनी कानूनी हैसियत जो है, वो शायद अब कोर्ट में जाए या उस हवाले से शायद अभी जो मसाइल हैं वो बरकरार हैं। देखें, एक तो जो कुछ हुआ उसका एक एक लम्हा जो है उसकी रिकॉर्डिंग मौजूद है, और उसके ज़रिए यानी ये आप पहुंच सकते हैं उन लोगों तक जिन्होंने जारहियत की है और जो लोग अपना दिफा कर रहे थे। मेरा ख्याल पुलिस जो है, कानून नाफिज करने वाले अदारे उन लोगों तक पहुंच सकते हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि अब ये मामला अदालत में जाएगा और अदालत ही को फैसला करना पड़ेगा, और अदालती अहकाम आएंगे तो उसके बाद फिर हलफ भी मुमकिन हो सकेगा और मामूल की कार्रवाई भी मुमकिन हो सकेगी। स्पीकर के ख़िलाफ़ और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद की तहरीकें मौजूद हैं, उनका फ़ैसला भी हो सकेगा। अदालत के अलावा कोई और तरीक़ा नहीं रह गया, क्योंकि जो फ़रीक़ैन हैं वो आपस में बैठने को तैयार नहीं हैं, एक दूसरे की सुनने पर तैयार नहीं हैं, और हमारी सियासी जमातों में और सिविल सोसाइटी में कोई अंसर ऐसा नहीं है जो फ़रीक़ैन को समझा सके और उनको एक दूसरे के सामने बैठा सके। तो अदालत जो है उसी का सहारा लेना पड़ेगा। शामी साहब, ये कि नाजुक माहौल है, नाजुक मामला है, क्योंकि बहुत ही कट्टर किस्म की सियासी इस वक्त जंग है, बहुत ही शदीद सियासी जंग है। उसमें अदालत जो भी रुख इख्तियार करती है, उसके जो फ़ैसले हैं, जो उसके मामलात हैं, आपके सामने हैं, सुप्रीम कोर्ट की पूरी कैफियत है, और फिर ये मामला भी, ये भी ज़ाहिर है कि बिल्कुल सियासी जंग का एक बिल्कुल मरकज़ी मौजू है। अदालत के लिए भी इतना आसान नहीं रहा इस किस्म के क़ज़ियों को किसी अंदाज से निपटाना, क्योंकि इतनी पोलराइज्ड इस वक्त हमारी सियासत और मुल्क हो चुका है, जिसमें तमाम मामला जो हैं ये इनकी बहुत नाजुक शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। कामरान साहब, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। अभी जो मनाज़र देखने में आ रहे हैं और जज्बात जिस शिद्दत पर हैं, उसकी मिसाल हमारी तारीख़ में नहीं मिलती, लेकिन इससे मिलते जुलते वाक़यात पेश आते रहे हैं। आपको मालूम है कि बार बार
عدالتوں میں معاملات گئے ہیں، حکومتیں ٹوٹی ہیں، اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں، پھر بحال بھی ہوئی ہیں. تو ابھی پاکستان کا عدالتی نظام جو ہے وہ اس قابل ہے کہ فیصلے کر سکے اور اس کی ریٹ جاری ہو سکے. اور سپریم کورٹ نے بھی جو فیصلہ کیا اس نے پارلیمنٹ میں جو میجورٹی ہے اس کی ریٹ بحال کی. اور یہاں بھی پنجاب اسمبلی میں بھی بنیادی بات یہ ہے کہ جس کی میجورٹی ہے اس کی ریٹ بحال ہونی چاہیے، اور جس کے پاس اقلیت ہے، جو اقلیت میں ہے، اس کو اپوزیشن کے بینچوں پہ بیٹھنا چاہیے. تو یہ عدالت جو ہے جب یہ فیصلہ کرے گی تو تمام تر مشکلات کے باوجود میرا خیال ہے کہ حالات کو سنبھال لیا جائے گا اور یہ حد سے آگے نہیں بڑھیں گے. بالکل آپ نے صحیح فرمایا کہ بہرحال کوئی بھی اس قسم کا معاملہ ہو، عدالت نے ہی فیصلہ کرنا ہے، عدالت کے ہی فیصلے کو سب نے ماننا ہے. کسی بھی جمہوریت میں، کسی بھی ملک میں جہاں پر آئین اور قانون کا کوئی نام ہو، عدالت کے فیصلے کو تو ماننا ہوگا. مگر لگ یہ رہا ہے کہ شاید اس میں بھی کچھ دن لگ جائیں. ہو سکتا ہے کہ 1 دن لگ جائے، 2 دن لگ جائیں، ہو سکتا ہے جلدی سے فیصلہ ہو جائے، کیونکہ پہلا کام تو حلف کا ہے. دیکھیے صدر پاکستان نے وزیر شہباز شریف سے حلف نہیں لیا، لیکن وہاں جو چیئرمین سینٹ تھے انہیں کہہ دیا گیا، انہوں نے حلف لے لیا اور کاروبار زندگی چل پڑا. یہاں گورنر کی جگہ کوئی شخص حلف لے سکتا تھا تو اسپیکر تھے، مگر اسپیکر جو تھے وہ خود کیونکہ امیدوار تھے وزارت اعلیٰ کے تو وہ فریق تھے، اس لیے وہ حلف نہیں لے سکتے تھے. تو اس الجھن کا حل نکالنا پڑا ہے کہ ہائی کورٹ جو ہے وہ ڈپٹی اسپیکر کو کہہ دے یا خود فیصلہ کر دے یا گورنر ہی کو ڈائریکشن دے دے، تو پھر معاملہ جو ہے آگے بڑھے گا اور انتظامیہ جو ہے وہ کام کرنا شروع کرے گی. پاکستان کی سوسائٹی جو ہے، اگرچہ بیرونی جو میڈیا ہے وہ تو کہہ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ خانہ جنگی کے دہانے پر ہے، لیکن پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اور یہاں کے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے بار بار اپنی صلاحیت اور اہلیت ثابت کی ہے. اور یہ عدالتی نظام جو ہے یہ گارنٹی ہے اس بات کی کہ پاکستان میں خانہ جنگی نہیں ہوگی، سول وار نہیں ہوگی خدا نخواستہ. یہاں قانون اپنا راستہ لے گا اور مملکت کے سارے ادارے جو ہیں عدالت کے پیچھے کھڑے ہوں گے اور اس طریقے سے حالات کو سنبھالا مل جائے گا. کتنی ذمہ داری ہوگی اس فریق کی کہ جو کہ پریویل کرے گا، جو کہ مثال کے طور پہ مرکز میں بہرحال جو گزشتہ حزب اختلاف تھی اس کی حکومت بن گئی، شہباز شریف صاحب کی مخلوط حکومت کی بن گئی، یہاں پہ نون لیگ کی حکومت بن جائے گی، کہ اس کے بعد وہ گریس دکھائیں، وہ ایک اس ماحول کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کریں، چاہے جتنی بھی پرووکیشن ہو اور کوئی انتقام والی کیفیت نہ پیدا ہو، کوئی سکور سیٹلنگ کی کیفیت پیدا نہ ہو. ورنہ جو آپ نے الفاظ استعمال کیے سول وار، خانہ جنگی، یہ پھر کون روکے گا؟ دیکھیں ابھی تک جو وزیر اعظم شہباز شریف ہیں انہوں نے تو بڑا دھیمے لہجے میں بات کی ہے اور بار بار یہ بات کہی ہے کہ وہ انتقام کی سیاست پہ یقین نہیں رکھتے. اب عمران خان جو ہیں سابق وزیر اعظم جن کی ایک بڑی فالوئنگ ہے، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی حالات کو سنبھالنے میں اپنا کردار ادا کریں، اپنی طاقت جو ہے اس کو مجتمع کریں، اس کو نتیجہ خیز بنائیں. اگر وہ طاقت جو ہے وہ ایک سیلاب کی صورت اختیار کرے گی تو اس سے کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا اور نقصان ہوگا، ان کا اپنا بھی ہوگا اور دوسروں کا بھی ہوگا.